बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। वो सारे टॉपिक अपनी जगह पर, लेकिन एक तस्वीर ने ना जी आप पूरे पाकिस्तान में तहलका मचा दिया है। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में ऐसा लग रहा है कि हर एक का व्हाट्सएप का जो स्टेटस है ना, वो सिर्फ इमरान खान साहब की वो जो स्काई ब्लू शर्ट के अंदर इमरान खान साहब की आज पेशी, जिसमें उनको बोलने की इजाज़त नहीं थी और किसी को सुनने की इजाज़त नहीं थी, जी हाँ, उस पेशी के अंदर आज सबके स्टेटस वो लगे हुए हैं। कोई शक नहीं, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट नहीं, पाकिस्तान में और बहुत सी जगहों पर। अभी तफसील आपके सामने रखता हूँ ना, हैरान हो जाएंगे। ये पहली तस्वीर है जी जिसमें सारा प्लान उल्टा के रख दिया है, बल्कि पलटा के रख दिया है। ये वाली पोजीशन चल रही है अभी की। यानी जो हो रहा है सुबह से, वो तकाजा करती कि आप थोड़े जज्बातियत के अंसर को सामने रखें। यार खुदा का वास्ता है, इतना कॉम्प्रोमाइज। पता चल रहा है ऑर्डर्ड समात है। मैं आपके सामने साबित करूंगा। काजी साहब अपनी बात से मुकरे हैं, अपनी ही कई भी बात से मुकरे हैं। आज वो खुद किचन छोड़ के निकले हैं, या ये भी आपके सामने करूँ। अदालती अमला फैन निकला इमरान खान साहब। ओ हो, किचन वाला, कैंटीन वाला, दर्जा चाहरम का भी, उसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ ना। सबसे पहले सर एक हाइप थी ना, इसमें कोई शक नहीं, एक हाइप क्रिएट थी कि इमरान खान साहब आएंगे और इमरान खान साहब आने के बाद ना टीवी पर वो बोलेंगे और एक बयानिया बनेगा। जिस बंदे को 9 महीने आवाम के सामने जाने से रोका गया, 9 महीने उसकी एक साई शक्ल, एक झलक तक दिखाने से रोका गया, वो शख्स जब आ जाएगा सामने और फिर टीवी पे आकर बोलेगा और जब वो लाइव स्ट्रीमिंग होगी तो फिर डेफिनेटली मसला तो बहुत बड़ा होगा। तो सबके दिल में डर तो बैठ गया था, इसमें कोई शक नहीं, सबके दिल में डर बैठ गया था और उस डर को रोकना भी था। तो उस डर ने कुछ ना कुछ करना भी था और कुछ ना कुछ कराना भी था, वरना क्या होता, ना पेश करते तो अतर मिन अल्लाह साहब ने कहा था इनको ज़ाती हैसियत में इमरान खान साहब को पेश करने, जी लेके आए। वो पटिशनर है इस केस का, नैब तरामीम केस का, वो बंदा क्यों नहीं आ सकता। तो यहाँ तक तो ये चीज़ें चल रही थी ना। तो उसी डर ने ना सबसे पहले लाइव स्ट्रीमिंग रुकवाई, कोई रिटर्न ऑर्डर के साथ नहीं। सबसे पहले इस केस की बराह रास्त कवरेज को रुकवा दिया उस डर ने कि इमरान खान आ जाएगा तो खा जाएगा। जी हाँ, इस वाली पोजीशन पर सबसे पहले वो किया। हालांकि यही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का मशहूर ज़माना एक केस में उनके रिमार्क्स हैं, इफ़ यू कांट फील द हीट यू शुड लीव द किचन। और आज काजी साहब खुद किचन छोड़ते हुए नजर आए। ये पोजीशन थी। सर आप मुझे ये बताएं, मैं किस तरह साबित कर रहा हूँ भाई। अगर तो इस केस की पहले दिन से समात ही ना बराह रास्त ना होती ना, मैं कहता ठीक है भाई, समात चली ऐसी रही है तो होनी भी ऐसी चाहिए। या पहले दिन से ना, परसों जो आखिरी समात थी, परसों तरसों, क्या वो समात लाइव नहीं थी, बराह रास्त नहीं थी? जब आखिरी समात लाइव थी तो उसका मतलब है आज की समात आपने लाइव ना दिखा के ये साबित कर दिया कि कहीं ना कहीं कोई सिस्टम की बदनीयती शामिल है। मैं थोड़ा एहतियात के साथ लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। कहीं ना कहीं कोई सिस्टम की बदनीयती है जो इसके अंदर शामिल है। मगर सर कहते ना, जिससे अल्लाह रखे उसे कौन सके। इमरान खान साहब ना स्काई ब्लू शर्ट पर आए और वो पहन कर बैठे हुए थे। तस्वीर बन गई। अब तस्वीर बन गई और वो तस्वीर लीक भी हो गई। तमाम समात एक तरफ हो गई जी। अब सारी सुप्रीम कोर्ट ना लग गई जी उस तस्वीर के ऊपर, सारा सिस्टम लग गया उस तस्वीर के ऊपर, सारा सिस्टम कि तस्वीर किसने खींची, तस्वीर बाहर कैसे निकली, तस्वीर चली कैसे। और ये हालत हो गई कि चंद लम्हों में जब मैंने भी अपना मोबाइल खोला, सर आप यकीन जाने, लग रहा था पूरे पाकिस्तान नहीं, डेफिनेटली पीटीआई के फॉलोअर्स होंगे, इमरान खान साहब, उन सब ने अपने व्हाट्सएप के स्टेटस वो तस्वीर लगा ली। सर आप रोकेंगे ये बढ़ेगा, आप और रोकेंगे ये मज़ीद बढ़ेगा। सर ये वाली इज्जत मैंने तो अपने होश में किसी को नसीब नहीं देखी। माज़रत के साथ मैं क्रिटिक भी हो सकता हूँ पीटीआई का, इमरान खान साहब के भी कुछ मामलात पे हम तनकीद करते हैं, लेकिन परवरदिगार ने ऐसी इज्जत से किसी को नहीं नवाजा। ये मेरा ख्याल है ज़िद बन गई है। अच्छा आगे सुने, सारे उस पर लग गए जी और कोई शक नहीं, भूचाल आ गया उस तस्वीर के बाद। खान साहब की बॉडी लैंग्वेज कमाल थी
فٹنس لیول نہایت ہائی تھا. اوپر سے فواد چودھری صاحب نے کہہ دیا بھائی میں نے آپ کو کہہ رہا ہوں فٹنس لیول عمران خان صاحب کا 2015 کے اوپر ہے. تو یہ پوزیشن تھی. اور جب تصویر نے ہائی پکڑ لی نا تو سپریم کورٹ تک پہنچ گئی خبر. ڈیورنگ سماعت سب کچھ ہو رہا ہے, آپ ذہن میں رکھیں. ڈیورنگ سماعت سپریم تک پہنچ گئی, فوراً ہی تحقیقات کا حکم ساتھ آ کہ بھائی یہ تصویر کس نے کھینچی, یہ تصویر کیسے لیک ہوئی, یہ وائرل کس نے کی, دیکھیں. تو عدالت میں آپ مجھے یہ بتائیں جہاں سماعت لائب نہ ہو رہی ہو, ٹھیک ہے, وہی عدالت جس عدالت میں سب کچھ لائب ہو رہا ہو لیکن آج کی سماعت لائب نہ ہو رہی ہو, تو آپ مجھے یہ بتائیں میں اس سماعت کے بلا تعطل یا بغیر کسی پریشر کے ہونے پہ یقین کر لوں؟ مجھے آپ بتا دیں بھائی کمپرومائز نہیں تو کیا ہے. اچھا اور بندہ ڈھونڈا جا رہا ہے جی کہ بھائی تصویر کس نے کھینچی. مین وائل شوکت بسرا صاحب کا نام آ گیا جی کہ جی انہوں نے تصویر کھینچی اور وائرل کی. بعد میں آ کے انہوں نے میڈیا کے سامنے کہا نہیں میں نے نہیں کیا, میں خود وکیل ہوں, مجھے اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہے. یہ سب یعنی کسی نہ کسی کے گلے میں باندھنی, مگر انہوں نے تردید مکمل کی. پھر سپریم کورٹ کے عملے نے کیا کیا جی, عمران خان کی ونڈو کو نا جو اندر جو تھا اس کو منیمائز کر دیا. کیونکہ ونڈو ہوتی ہے نا, یہ سپریم کورٹ کی ایک ونڈو ہے, یہاں پٹیشنر کے اوپر ایک تصویر ہے, نیچے وکلا کی بات چل رہی ہوتی ہے, یوں ایک ونڈو چل رہی ہوتی ہے. انہوں نے کہا نہیں عمران خان صاحب کی ونڈو ہی منیمائز کر دی, نظر ہی نہ آئے. پھر کیا ہوا جی, اطہر منانا صاحب نے کہا بھائی یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ, اب چیک کریں. انہوں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں آپ, یہ بندہ پٹیشنر ہے, اس کی ونڈو کو نارمل کریں, دکھائیں. یہ عدالت کے اندر ہو رہا ہے. انہوں نے کہا ونڈو دکھائیں, نارمل کریں, بڑی اسکرین پر لگائیں عمران خان کو. ٹھیک ہے جی, ایک سچویشن تھی کہ عمران خان صاحب سن سکتے تھے, عمران خان صاحب کی آواز نہیں آتی تھی, نہیں آ سکتی تھی, یہ پوزیشن بنائی ہوئی تھی. اس دوران ایڈوکیٹ جنرل کے پی کے کھڑے ہوئے نے, قاضی صاحب آپ پہلے یہ بتائیں اس کی سماعت لائیو کیوں نہیں کرے, کوئی ریٹرن آرڈر ہے؟ میں کہا بیٹھ جاؤ چپ کر کے. انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل صاحب کو بٹھا دیا. ٹھیک ہے, اور مزے کی بات سنیں, جو کورٹ رپورٹر ادھر رپورٹ کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے عملے کے بارے میں کہ وکلا بتا رہے ہیں کہ درجہ چہارم کا عملہ جس میں کینٹین ویٹر شیٹر وہ بھی بار بار باغ کا سپریم کورٹ کے کمرے کے اندر آ رہے تھے کہ عمران خان کو دیکھ سکیں, اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہے دنیا کا بہادر ترین انسان. اس طریقے سے کہ وہ آگے چل رہے تھے, یعنی لوگ اس طریقے سے عمران خان صاحب کو ریسیو کر رہے تھے. اچھا اور مزے کی بات سنیں, کارروائی ہو گئی, عمران خان صاحب کو سنے بغیر کارروائی ملتوی بھی کر دی گئی ہے. آج کی سماعت ملتوی بھی کر دی گئی ہے جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, کیونکہ میں انتظار کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کچھ بولیں, اس لیے ویلوگ تھوڑا سا لیٹ ہوا, مگر نہیں, انہوں نے سماعت ملتوی کر دی. تو ایک تصویر نے اتنا پریشان کر دیا. کل کا 190 ملین پاؤنڈ والا کیس, اس میں عمران خان صاحب کی ضمانت منظور. یہ چیزیں بتا رہی ہیں, اتنا خوف. قاضی فائزہ صاحب کے اپنے الفاظ, انہوں نے یہ دوبارہ بول رہا ہوں, مجھے بڑا مزہ آیا تھا ان کو جملہ, اف یو کانٹ فیل دا ہیٹ یو شوڈ لیو دا کچن. اور آج منصف اعلیٰ خود کچن چھوڑ گئے. یہ بڑا سوال ہے, آج دیکھیے گا تو آج پرائم ٹائم بنتا کیسے ہے, یہ سب چل رہا ہے. بہرحال تصویر آ گئی, ڈھونڈیں آپ. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.